बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। यूं कह लीजिए कि एक बार फिर शाहीनों ने झंडे गाड़ दिए हैं। पाकिस्तानी शाहीनों के खौफ से रूस ने भारत को स्टेल्थ तैयारे देने से इनकार कर दिया है। साथ ही साथ नाज़रीन, एक और बड़ा झटका लग गया है कि चाइना ने पाकिस्तान को एक ऐसा हथियार दे दिया है कि अब पाकिस्तानी सरहद से 500 किलोमीटर दूर भारत को अपनी एयर बेसिस जो हैं वो बनानी पड़ेगी, क्योंकि 500 किलोमीटर तक पाकिस्तान इनको तबाह कर सकता है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, चाइना ने एक और बड़ा खौफनाक हथियार लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर डिप्लॉय कर दिया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, बिलाखिर पाकिस्तान के शाहीनों का खौफ और चीनी हथियारों से अपनी टेक्नोलॉजी का जो पहले भरकस ऑपरेशन सिंदूर के अंदर पाकिस्तान ने निकाला था, इसके बाद रूस ने हाथ जोड़ लिया। उन्होंने कहा कि माजरत, हम आपको ये तैयारे नहीं दे सकते। ये वाज़ेह तौर पर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भारत को करारा जवाब दिया। भारतीय मीडिया के ऊपर इस वक्त आग लगी हुई है कि आखिर इसके बाद भारत कहां जाएगा, क्योंकि भारत तो ये सोच रहा था, इनकी जानिब से कहा गया था कि हम जो है वो रूस के Su-57 जंगी तैयारे जो है वो हासिल करेंगे और पाकिस्तान के मद्दे मुकाबले आ जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो J-35 स्टेल्थ फाइटर तैयारे जो है वो हासिल कर रहा है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रूस ने वाज़ेह तौर पे ये इशारा दिया है कि जिस तरह से हमारा S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की मार्केट को क्रैश करवाया है पाकिस्तान के मिसाइलों से तबाह करवा के, इसी तरह से जो नाज़रीन फ्रांस है उसने भी आपको बताया कि इनको जवाब दिया था। इनको जो इनके सोर्स कोड हैं वो देने से इनकार कर दिया था। और अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं भारत के हवाले से, वो आपको पता है कि बड़ी अजीबो गरीब हैं। इनके पायलट्स की कैपेबिलिटी क्या है, इनके हवाले से बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। अभी रिसेंटली नाज़रीन, अमेरिका ने ये डिस्क्लोज किया था कि 260 मुसाफिरों को लेकर जाने वाली जो एयर बस है उसके जो पायलट है, भारतीय जो पायलट था, उसने उसका जो फ्यूल है उसको स्टॉप कर दिया था और जानबूझकर उसने इस तैयारे को तबाह किया था। बाकी मामलात क्या थे, ये भी एक बहुत बड़ा मुअम्मा है। भारत को एक मतलब पूरी दुनिया के अंदर जो है वो भारत मुंह दिखाने के लायक नहीं रहा कि आखिर जो है वो भारतीय पायलट जो है वो किस किस्म की जहनियत रखते हैं। अभी नाज़रीन आप देखें तो 1000 से ज्यादा भारतीय जंगी तैयारे जब से इंडिया बना है वो तबाह हो चुके हैं और उसकी वजह ज्यादातर टेक्निकल है। जहाज इसके अंदर जंगों के अंदर इतने तबाह नहीं हुए जितने टेक्निकल फॉल्ट, और बताया तो ये जाता है टेक्निकल फॉल्ट है, लेकिन असल हकीकत यह है कि इनके अपने पल्ले कुछ नहीं है। अब नाज़रीन, भारत ने कहा जी हम S-500 एयर डिफेंस सिस्टम लेंगे। भाई पहले जो है अगर आपके पास S-400 पाकिस्तान की कैपेसिटी जो है उससे इतना है, जिस तरह के इनका वजीर दिफा राजनाथ सिंह कहता है कि जी हमने तो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम ने पाकिस्तानी हमले को नाकाम बना दिया, ये कर दिया वो कर दिया। तो जब आपके पास S-400 एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद था तो अकली तौर पे देखे कौन इससे बड़ा जो है S-500 एयर डिफेंस सिस्टम क्यों खरीदने की बात करेगा और रशिया ने वो भी देने से इनकार कर दिया। तो ये एक बहुत बड़ा झटका मोदी सरकार के लिए। ये जो जप्पियां डालने वाली इनकी डिप्लोमेसी है, जो ये मतलब जितनी भी इन्होंने वहां पे उनकी खुशामद की है व्लादिमीर पुतिन की, वो काम नहीं आई। और अब जो है वो जनरल बख्शी टीवी पे बैठ के क्या कह रहे थे, जनरल बख्शी कहते हैं जी कि अब फ्रांस की तरफ जो है वो इंडिया को देखना पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने जिस तरह से मौक किया है अमेरिका को, तो अमेरिका तो इनको लिफ्ट नहीं करवाएगा। डोनाल्ड ट्रंप से बचेंगे, हो सकता है वो इनके ऊपर मजीद पाबंदियां आयद कर दें। तो ये जो है वो नाज़रीन भारत के लिए बड़ी यूं कह लीजिए कि करारा थप्पड़ मुंह पे पड़ा है कि रशिया ने इनको तैयारे देने से इनकार कर दिया और साथ ही साथ जो है वो बाकी जो मामलात हैं वो आपको पता है इनके चल ही रहे। लेकिन नाज़रीन, रशिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात भी बड़े अच्छे हैं। अभी रिसेंटली जो रशिया की जानिब से ये भी कहा गया था कि जो इन्होंने 10 साल के लिए $2 अरब की इनसे जंगी बहरी बेड़ा लिया है उसको ट्रेनिंग के मकासद के लिए इस्तेमाल करेंगे, इसे पाकिस्तान के खिलाफ जंगी मकासद के लिए ये इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये भी एक बड़ा झटका भारत को लग चुका है। नाज़रीन, पाकिस्तान के पास अल्हम्दुलिल्लाह
ایک نہیں بلکہ 2 اسٹیلتھ فائٹر جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج جو بڑا واقعہ پیش آیا کہ 2 مرتبہ جو ہے وہ چینی ایئر فورس J-15 جنگی طیاروں کے ساتھ جاپان میں داخل ہوئی اور ان کے F-15 جنگی طیارے جو ہیں PL-15 جو میزائلز ہیں ان کے ساتھ 2 مرتبہ جو ہے وہ لاک کیا. اور اس پر جو ہے وہ ان کے وزیر دفاع کی جانب سے احتجاج بھی کیا گیا جی کہ یہ ہماری حدود کے اندر داخل ہو کر اشتعال انگیز کارروائی کی گئی ہے. تو 2 مرتبہ ناظرین امریکی ٹیکنالوجی کو PL-15 کا لاک کر لینا اور اس کے بعد یعنی یہ اس طرح سے ہی ہے کہ جیسے آپ شوٹ کرنے کی پوزیشن میں, اور یہ ایسا میزائل ہے جس نے ناظرین یہ جو بھارت کے رافیل طیارے ہیں ان کا برکس نکالا تھا J-10C جنگی طیاروں سے. اس کے بعد J-15 اور J-20 جنگی طیاروں سے ان کو فائر کیا جا سکتا ہے. اور اب پاکستان کے پاس ناظرین جو نیا کھلونا آ رہا ہے, مطلب پاکستانی شاہینوں کے ہاتھ میں یہ کھلونا ہی ہوتے ہیں, نیا جو طیارہ آ رہا ہے وہ ناظرین J-35 جنگی طیارہ ہے. اور اس میں جو PL-17 میزائل ہے وہ اب پاکستان ایئر فورس کے حوالے کیا جا رہا ہے جو کہ اس کے اندر مکمل طور پہ فٹ ہوگا. اور یہ ناظرین جو طیارہ ہے اس کے ذریعے بھارت کا 500 کلومیٹر دور تک جو ٹارگٹ ہے اس کو پاکستان لاک کر کے تباہ کر سکتا ہے, اس کو جام کر سکتا ہے. یہ جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم سے لیس طیارہ ہوگا جو کہ پاکستان کے حوالے کیا جائے گا. بھارت کو اس وقت ناظرین جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ آخر وہ کریں تو کیا کریں, کیونکہ اس وقت ان کی تو بڑی امیدیں تھی کہ ولادیمیر پوٹن آئیں گے تو وہاں پہ ان کے ساتھ بڑی دفاعی ڈیلیں ہوں گی, ان سے ہم S-500 لیں گے, ان سے ہم Su-57 لیں گے یا پھر جدید جو ملٹری اکوپمنٹ ہے وہ لیں گے, لیکن انہوں نے فی الحال معذرت کر لی ہے. تو یہ ایک بڑا جھٹکا بھارت کو پاکستان کے مقابلے میں لگا ہے. مقابلے میں پاکستان جو ہے اس کو قزلمہ ڈرونز, قزلمہ فائٹر جیٹ بھی کہہ سکتے ہیں, یہ بھی اسٹیلتھ فائٹر ہے. اور دوسری جانب ابھی ناظرین پاکستان کو J-35 مل رہا ہے, یہ اسٹیلتھ فائٹر ہے. کان طیارہ پاکستان اور ترکی مل کے بنا رہے ہیں, یعنی تین پاکستان کے پاس جو ہے وہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سے لیس طیارے موجود ہوں گے. اور دوسری جانب ناظرین لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر بھارت کو بڑا جھٹکا لگ گیا ہے کہ روبوٹس جو ہیں, روبوٹ فورسز جو ہیں, روبوٹ فورس انہوں نے چائنا نے تعینات کر دی ہے. اور پہلے تو یہ ہوتا تھا ناظرین انہوں نے وہاں پہ کہا جی کہ کوئی کسی کو فائر نہیں کرے گا, ہتھیار نہیں رکھیں گے. اب جو روبوٹس انہوں نے وہاں پہ ناظرین تعینات کیے ہیں ان میں کیا کیا صلاحیتیں ہیں کسی کے بارے میں کچھ نہیں پتا, لیکن بھارتیوں کی نیندیں اڑ چکی ہیں. اس وقت بھارتی فوج جو ہے وہ کہہ رہی کہ ہم جو مشینی سپاہی ہیں ان کے مقابلے میں نہ تو اتنی طاقت رکھتے ہیں نہ ہی حکمت عملی, کیونکہ وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لیس ہوتے ہیں, نشانہ ان کا بالکل پکا. اس کے علاوہ وہ کس طرح سے اس کی مانیٹرنگ کرتے ہیں. اس وقت بھارتی فوجی شدید خوفزدہ ہیں, وہ بالکل چینی سرحد کے نزدیک یعنی کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول جہاں جہاں پہ وہ قدم رکھ دیتے ہیں تو وہی لائن آف ایکچوئل کنٹرول ہوتی ہے. اور اب ناظرین یہ جو روبوٹک آرمی ہے یہ ان قریب آپ کو لائن آف کنٹرول کے اوپر بھی نظر آئے گی. یعنی بھارت جو ہے وہ چاروں جانب سے نہ صرف گھیرا جا چکا ہے بلکہ بھارت کے اوپر ایسی جدید ٹیکنالوجی کے دھاک جو ہے وہ بیٹھ چکی ہے کہ اب یہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہے. پاکستان اور چائنا کے خلاف تو بالکل بھی نہیں. افغانستان میں رہ کر انہوں نے جو کاروائیاں کرنی شروع کر رکھی ہیں دہشت گردوں کے ذریعے, اس کا بھی پاکستان نے بڑا مؤثر حل ڈھونڈ لیا ہے. اور اب افغانستان کی سرزمین کے اوپر عنقریب آپ کو ایک بڑے پیمانے پہ غیر معمولی ہلچل نظر آئے گی. یہ بھی آنے والے وقت میں آپ کو کلیئر ہو جائے گا. کچھ اطلاعات ہیں ہمارے پاس کچھ ذرائع کے حوالے سے, لیکن اس کو ڈسکلوز کرنے کی اجازت سے کنفرمیشن ہوتی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.